अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अरसलान है और मैं आज बात करना चाहता हूँ मेरे साथ एक काम करने वाले जूनियर स्टाफ मोहम्मद आमिर शहजाद के बारे में। 2 साल उस बंदे ने मेरे साथ काम किया। 2 साल के दौरान काम माशाल्लाह अच्छा करता रहा है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं रहा उसके काम में। लेकिन एक चीज़ थी जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, वो इतनी अहमियत का हामिल क्यों है कि मैं उसके बारे में एक वीडियो रिकॉर्ड करूँ। मैं ये वीडियो से रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि जो उसने एट द एंड ऑफ द डे जैसा हमारा जिस वजह से वो छोड़ के गया, वो एक अजीब सी बात थी। एक अजीब नहीं थी, लेकिन यंग जनरेशन में मैं थोड़ा हैरान भी हुआ कि यंग जनरेशन हमारी क्या सोचती है इन चीज़ों के बारे में। आमिर शहजाद, मेरे से फर्स्ट मुलाकात हुई 17 अगस्त 2020 के दिन। तब से हम लोग साथ चलते आ रहे थे। वो काम अच्छा कर रहा था, काम का टाइम का पाबंद था, किसी किस्म का कोई मसला नहीं था उसके काम में। लेकिन अचानक पिछले 6 माह से मैंने ऑब्ज़र्व करना शुरू किया कि वो थोड़ा-सा चेंज हो रहा है। चेंज इस सेंस में हो रहा है कि जी कभी कहना मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ, कभी मैं छोड़ रहा हूँ, मुझे कोई जॉब मिल गई है, मैं ये है, मेरा वो है। तो बीइंग ए सीनियर, बीइंग हिज़ मैनेजर, मेरा फ़र्ज़ बनता था कि मैं अगर मेरा कोई स्टाफ़ है तो वो अगर कोई गलती कर रहा है तो थोड़ा समझा सकूँ उसको मैं। तो जब भी मैं उसके पास बैठा, उससे बात करनी चाही, तो हमेशा मुझे कोई ऐसी ही बात नज़र आई कि जो गलत थी, जो उसे नहीं करना चाहिए था उसे। खैर एट द एंड ऑफ द डे एक दिन आ गया कि जब उसने कहा मैं जाना चाहता हूँ मैं आपको थोड़ा सा पहले बताता चलूँ कि उसने क्या क्या किया। वो शायद मेरी वीडियो देखेगा मेरी वो, और वो भी इस बारे में कंफर्म करेगा कि जी ऐसा ही हुआ। एक दो बार ऐसा हुआ कि मुझे जॉब मिल गई, मैं जा रहा हूँ, मैं बाइक राइडिंग कर लूँगा, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा। मैं इस रोका कि नहीं सर, मेरा इंटरव्यू है। मैंने कहा ठीक है बेटा, इंटरव्यू दे के आओ, अगर तो अच्छी जॉब मिलती है आपको तो जाओ, मुझे कोई इतराज़ नहीं होगा। वो इंटरव्यू देने गया, लेकिन वहाँ उसका कुछ नहीं बन सका। फिर एक और जॉब आई, वहाँ भी कहता मैं सर वहाँ पे जाना चाहता हूँ मैं। मैंने कहा ठीक है बेटा, अगर आपको अच्छी जॉब मिलती है तो अब जाओ, मैं आपको नहीं रोकूँगा मैं। खैर कुछ अर्सा पहले, ऐसे 2 माह पहले फिर मेरे पास आया, मुझे कहता सर मैं मैंने सोच लिया है, मेरे गाँव में कुछ ज़मीन है हमारी, तो मैं वहाँ पर जाके खेती बाड़ी करूँगा मैं, तो वहीं पे रहूँगा, अपना सारा सिस्टम मैं वहीं पे चलाऊँगा मैं। सॉरी। मैंने उसे एक चीज़ कही, मैं कि बेटा यार मेरा दोस्त भी था, मेरा भाई भी था, मेरा जूनियर भी था वो। तो मैंने कहा यार आमिर एक काम करो, क्या ऐसा करो कि रिज़ाइन नहीं करो, एक काम करो कि मुझसे ना कोई 5-6 दिन की लीव ले लो आप। उसका कहना ये था कि जिसके भाई जो है उसे सपोर्ट करेंगे उसे। तो मैंने बीइंग ए सीनियर, मेरा ज़िंदगी का जो तजुर्बा था मेरा, उसके मुताबिक मैंने उसको एक छोटा सा मशवरा दिया। मैंने कहा बेटा आप 5 से 6 दिन की लीव लो आप, और जो भाई आपको कहते हैं आपको क्या, वो आपको ख़र्चा वगैरह देंगे, सारा एक्सपेंस आपका बर्दाश्त करेंगे। आपने जस्ट एक काम करना है कि उनसे डेली बेसिस पे आपने 100 रुपया, ज़्यादा नहीं, आपके पास पैसे हैं या नहीं हैं वो बात की बात है, लेकिन आपने 100 रुपया जो 100 रुपीज़ आपने डेली उनसे मांगने हैं। तो आपको कुछ दिनों बाद ना खुद का ज़माने का अंदाज़ा कुछ हो जाएगा। उसने कहा ठीक है सर। खैर वो छुट्टियों पे चला गया और 5-6 दिन गुजारे, वापस आ गया, सर ठीक है मैं काम करूँगा। मैंने कहा वेलकम बैक। नॉर्मल रूटीन के मुताबिक काम करता रहा, उसके काम में किसी किस्म का कोई मसला नहीं था, टाइमिंग का नहीं था, कुछ चोरी चकारी नहीं थी, ऐसा कोई मसला उसके काम में नहीं था। खैर पिछले माह उसने कहा जी सर मैं रिज़ाइन करना चाहता हूँ। मैंने उससे फिर एक बार पूछा, मैंने कहा यार मसला क्या है। मैंने बिठाया उसके पास, मैंने कहा यार देखो, तुम ये जो बात करते हो बार बार कि मैं रिज़ाइन करूँ, वजह कुछ और है आपके इस काम में, अब मुझे बताओ कि वजह क्या है। कहते सर कि मैं क्रिकेट खेलना चाहता हूँ मैं। मैंने कहा यार ठीक है, वेरी गुड। मैंने कहा ठीक है खेलो, अगर आप खेलना चाहते हो तो खेलो। कहता नहीं सर मैं प्रोफेशनल क्रिकेट खेलना चाहता हूँ। उस बच्चे की एज थी जी 24 साल। 24 साल उस बच्चे की एज है, और वो कह रहा है कि जी अब वो स्टार्ट करेगा क्लब ज्वाइन करेगा, फिर क्लब लेवल क्रिकेट खेलेगा, ये वो। तो खैर मैं तो कोई अच्छा प्लेयर ज़िंदगी में नहीं रहा कभी भी क्रिकेट का। मैं खेली है, पाकिस्तान का ऐसा कोई नौजवान नहीं है जिसने क्रिकेट ना खेली हो। खैर सब ने खेली होती है। तो उसने भी यही कहा कि सर मैं खेलूँगा। तो खैर मैंने अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक उसे कहा, मैंने कहा बेटा तुम्हारी 24 साल एज हो चुकी है, तुम कितना टाइम दोगे क्रिकेट को, कि तुम इतने टाइम तक तुम जो है कोशिश करो कि अगर हो गया तो ठीक, वरना तुम वापस आ जाओगे किसी काम पे लग जाओगे आप। उसने कहा सर 2 साल। अच्छा, लकीली और अनलकीली मैं उसी दिन जब घर पे गया हूँ तो मैंने कुछ फेसबुक देख रहा था मैं, तो उसको मेरे सामने 2 चीज़ें मेरे सामने आई। एक जो इंडियन क्रिकेट गॉड जो है, जिसको इंडिया के लोग अपना भगवान मानते हैं, क्रिकेट का भगवान मानते हैं, सचिन तेंदुलकर, उसका एक बेटा है उसका, वो भी क्रिकेट खेलता है। तो उसकी वीडियो मैं देख रहा था तो मुझे पता चला कि वो अभी तक जो है वो इंडियन की नेशनल क्रिकेट टीम में सिलेक्ट नहीं हो सका।
اب جس کا باپ اتنا بڑا بیٹسمین ہے، اتنا اثر و رسوخ ہے اس کے کرکٹ انڈسٹری میں، اس کا کرکٹ کی فیلڈ میں، تو وہ اپنے بیٹے کو اگر وہ نہیں کروا سکا تو شاید اس میں کوئی خامی ہو. نہ تو اس بچے کو کوچز کی کمی تھی، نہ پھر روپے پیسے کی، نہ کوئی ٹینشن تھی، پڑھائی کی ٹینشن تھی، نہ کچھ اور تھا. وہ پروفیشنل کرکٹ وہ کریئر بنائیں گے. وہ لوگ وہ آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں وہ لوگ ہو جائیں گے. اب 24 سال کی اس کی ایج ہو چکی تھی، اس بچے کی بھی، سچن ٹنڈولکر کے بیٹے کی بھی. تو میں نے کہا بیٹا اس کو اتنا ٹائم ہو گیا ہے تو ابھی تک سلیکٹ نہیں ہو سکا. تو اس نے کہا کہ سر وہ ایک پاکستان ٹیم میں، مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا، اسے چاچا کہتے ہیں، میرے ذہن سے نیم سلپ ہو گیا. تو سر وہ بھی تو کھیل رہا ہے، وہ 32 سال اس کی ایج ہے. میں نے کہا یار اس کی ایج لک کے مطابق آپ نہیں جا سکتے، اس کی اپنی لک ہے، کہ آپ کی اپنی لک ہے، تو آپ کیسے کرو گے؟ کہتا نہیں سر. خیر اس نے مجھے کہا کہ سر میرے گھر پہ ایک مصیبت آ گئی تھی ہم لوگوں کے اوپر. تو اس کے دوران میں نے اپنی اسٹڈی بھی چھوڑ دی تھی. تو میں نے اپنے والد صاحب سے بات کی، میں نے کہ سر میں کرکٹ کھیلنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے خیر اس چیز کو کہا کہ ٹھیک ہے بیٹا تم کھیل لو. انہوں نے اس کا ساتھ دیا. اس کو 5-6 بھائی ہیں ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ زندگی تندرست دے سب کو. تو انہوں نے جی ان کے فادر نے بھی کرکٹ کی اجازت دے دی. میں تھوڑا سیڈ بھی ہوا، لیکن ایٹ دا اینڈ جب اس نے مجھے یہ بات کی تو میں اسے نہیں سمجھایا. لاسٹ جب وہ 2 دن پہلے چھوڑ کے گیا وہ، تو میں نے اس کو نہیں سمجھایا. میں نے اس کو اس لیے نہیں سمجھایا کہ مجھے لگتا ہے، میری سوچ ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، کہ وہ بچہ کامیاب نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ ایک تو بہت لیٹ سٹارٹ کر رہا ہے. اگر اس کے لک میں ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ دیں، تو جس پہ اللہ مہربان تو گدا پہلوان، وہ حساب تو ظاہری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو نوازیں تو کیوں نہیں. لیکن وہ بچہ مجھے کسی اینگل سے وہ نہیں لگتا کہ وہ کرکٹ میں کامیاب ہوگا. ٹھیک ہے. تو دوسری چیز یہ ہے کہ جب تک میں نے اس کو اس لیے نہیں روکا اس کو کہ جب تک انسان کو ٹھوکریں نہیں لگیں تو انسان سنبھلتا نہیں ہے. شاید میں نے یہ سوچ کے اس بچے کو لاسٹ ٹائم نہیں سمجھایا کہ اگر جب تک اس بچے کو ٹھوکریں نہیں لگیں گی، اس کو نہیں پتہ چلے گا آٹے تیل کا بھاؤ کیا ہے، تو یہ بچہ باز نہیں آئے گا. یہ ایسے ہی تنگ کرتا رہے گا اور اپنے گھر والوں کو بھی تنگ کرے گا، اور ہر پوری زندگی اپنے دل میں ایک ریگریٹ لے کے بیٹھا رہے گا کہ کاش میں اپنا شوق پورا کر لیتا، کاش میں اپنا شوق پورا کر لیتا. اور شاید میں اس چیز کو کہیں خود بھی ذمہ دار مانتا ہوں کہ میں اپنے جو جونیئرس ہیں میرے، میں ان کو ہمیشہ ایک چیز کہتا ہوں کہ بیٹا اگر کچھ کرنا چاہتے ہو تو پورے دل سے کرو، اور اس کے لیے کوشش بھی کرو. آپ کے کل کو جب آپ بوڑھے ہو جاؤ گے تو آپ کو یہ دل میں ہے کہ یہ بات ہرگز نہ آپ کے دل میں آئے کہ یار کاش میں یہ کام کر لیتا، یہ کام کر لیتا تو آج ایسا ہوتا. تو خیر وہ میری اس چیز سے بڑا انسپائر تھا. وہ تو کہتا سر یہی سوچ کے میں چاہتا ہوں کہ میں ایک بار کوشش کر لوں، میں تو شاید میں کامیاب ہو جاؤں. تو بیٹا عامر ایٹ دا اینڈ میں آپ سے مخاطب ہوں، آپ کوشش کرو، دن رات کوشش کرو، آپ اور کامیاب بن کے دکھانا. کامیاب ہونا نہ ہونا، دیکھیں مثال ہے پنجابی کی کہ مالی دا کم پانی پانا پر مشکم پاوے، مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے. تو بیٹا آپ نے محنت کرنی ہے، ہمیں آپ کے کام سے کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن یہ دیکھ لو کہ آج سے اگر 2 سال بعد تمہاری 26 سال ہو جائے گی، اگر اس ایج میں جا کے تم کوئی کام شروع کرو گے تو تم کسی اور کام کے قابل نہیں رہو گے. تو تم صرف اور صرف ایک اسٹیشن جاب کرنے کے قابل رہو گے. آپ اسٹیشن جاب مطلب کہ آج یہاں جاب کر لے، کل وہاں جاب کرے، تو آپ زندگی اپنی ایسے خراب کرو گے. میں ایک چیز ضرور کہوں گا آپ سے کہ اگر کچھ بھی شوق پورا کرنا ہے تو شوق کی حد تک اس چیز کو رکھیں، اپنی زندگی کے ساتھ اپنے پروفیشن کے ساتھ نہ کھیلیں. ہمیشہ اپنے جو گھر کا رزق ہے، جہاں پہ رزق لگا ہوتا ہے، آپ کو رزق کو نہ چھوڑیں. آپ ہر انسان لکی نہیں ہوتا، اتنا لکی نہیں ہوتا کہ آپ اسے چھوڑیں اور آپ وہ کرکٹ کھیلیں اور بعد میں دوبارہ آپ کو اچھی جاب مل جائے. تو بیسٹ آف لک عامر، اپنا خیال رکھنا. اور باقی بھی جتنے نوجوان ہیں ہمارے، تو اپنے چھوٹے بھائیوں کو، بچوں کو یہ چیز ضرور سمجھائیے کہ کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں کھیلیں، لیکن اس طرح کھیلیں کہ کامیاب ہو سکیں. جو ایج ہوتی ہے انڈر 19 وہ نہیں کھیل سکتا وہ ڈائریکٹ لیول کو سلیکٹ ہوگا تو فرسٹ کلاس کرکٹ میں سلیکٹ ہوگا وہ، یا کسی کاؤنٹی کرکٹ میں، یا جو PSL لیگ ہے اس میں سلیکٹ ہوگا اگر ہوا تو ہمیں تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کس ٹائم پہ کیا ڈیسیژن لے رہے ہیں. ہاں اگر ساتھ جاب کرو، ساتھ میں کرکٹ کھیلو تو وہ ایک شوق کی حد تک رہ جاتا ہے. لیکن جو آپ کا سوچ ہے کہ ہم نے پروفیشنل کرکٹ کھیلنی ہے تو وہ بیٹا تھوڑا مشکل ہے. میں نے آپ کو سمجھایا نہیں، میں نے لیکن اگر آپ کی خوشی اسی چیز میں تھی تو بیسٹ آف لک. زندگی میں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. ہم آپ سے ناراض نہیں ہیں، کچھ بھی آپ سے ہمارا کوئی گلا آپ سے نہیں ہے کوئی بھی. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. اور یہ ویڈیو صرف آپ کے لیے بنائی تھی میں نے. تھینک یو سو مچ.